से प्रिंट एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से जो हमारे दोस्त यहाँ आए हैं उनका मैं दिल से की उम्मीद गहराइयों से वेलकम करता हूँ। शॉर्ट टर्म नोटिस में हमने आपको यहाँ बुलाया जम्मू कश्मीर सिविल सोसाइटी फोरम और पेंशनर्स यूनाइटेड फ्रंट के दफ्तर पर। हमारे दफ्तर पर कल से लगातार जो हमारे इंचार्ज लेक्चरर्स हैं 36 सब्जेक्ट्स के स्ट्रीम्स के, जिनमें से 50% 6 सब्जेक्ट्स के 50% रेगुलेशन हुई है और 50% नहीं हुई है, वो हमारे पास आए। उन्होंने जो पैथेटिक जो तेल है उनके जो मसाइल हैं उन्होंने हमारे सामने रखे। पिछले तकरीबन 2011 से लगातार ये सेक्रेटरीट का तवाफ करते रहे, सेक्रेटरीट का चक्कर लगाते रहे, क्योंकि इससे पहले 3 बार सरकार ने डिसीजन किया है, 2 बार काबीना डिसीजन हुआ है, 1 टाइम एग्जेम्पशन फॉर ऑल द 36 सब्जेक्ट्स उनको रेगुलराइजेशन के बारे में, दूसरी बार भी 1 टाइम हुआ है और तीसरी बार 2018 में एक सैक डिसीजन हुआ है जिसमें सरकार ने ये सैक वालों ने ये ऑर्डर दिया है कि जितने भी सब्जेक्ट्स पेंडिंग है, जितने भी इंचार्ज कैपेसिटी में हमारे लेक्चरर्स, हमारे प्रिंसिपल्स, हमारे हेडमास्टर्स हैं, उनको एक बार ही रेगुलर किया जाएगा। लेकिन उसके बाद 2018 से लगातार आज तक 2019 में जेडी ने एक ऑर्डर निकाला है। उन्होंने उस ऑर्डर में ये लिखा है जितने भी पेंडिंग सब्जेक्ट्स हैं 36 स्ट्रीम्स में, जितने भी पेंडिंग अनरेगुलराइज्ड लेक्चरर्स हैं उनको रेगुलर किया जाए। लेकिन आज तक जो हम पूरा देख रहे हैं 11 साल लगातार बावजूद सरकार 6-6 महीने के बाद इंचार्ज लेक्चरर से यह कहा कि आप वो सर्टिफिकेट लाओ, ये सर्टिफिकेट लाओ, विजिलेंस क्लियरेंस लाओ, कैरेक्टर सर्टिफिकेट लाओ, डिपार्टमेंटल इंक्वायरी लाओ, ये सब 6-6 बार 7-7 बार इन लोगों ने सरकारी दफातर में, डायरेक्टरेट में, सेक्रेटरीट में अपने कागजात जमा किए हैं और 6 महीने के बाद लगातार ये करने के बावजूद कि उनको रेगुलर किया जाए, 6 महीने के बावजूद उनको कहा जाता है आप नए सिरे से तमाम डॉक्यूमेंट्स लाओ। और अब शर्म की बात है, ये हमारे इंचार्ज लेक्चरर्स हैं जो 36 स्ट्रीम्स के हैं, जिनमें 6 स्ट्रीम्स का 50% रेगुलेशन हुआ है और बाकी जो 30 स्ट्रीम्स हैं उनका सारा पेंडिंग है। कोई इंचार्ज लेक्चरर जो फार फ्लंग एरियाज में हमारे स्कूलों में, हमारे हायर सेकेंडरीज में काम करते हैं, बहुत मेहनत और मशक्कत से आप देख रहे हैं सरकारी स्कूलों में रिजल्ट भी बढ़ चुका है, हायर सेकेंडरी हर जगह पर आप देख रहे हैं वो हमारे बच्चों को किस तरह पढ़ा रहे हैं। हमारे हायर सेकेंडरी आज तो अपग्रेड और अपडेट हमारे लेक्चरर्स ने किया है। और हर साल 6 महीने के बाद जब भी आप विजिलेंस क्लियरेंस के लिए बार बार हमारे इंचार्ज लेक्चर, जिनको हम मेमारी कौम कहते हैं, विजिलेंस दफ्तर जाते हैं और उनको वो ह्यूमिलिएट करते हैं। मुझे एक विजिलेंस डिपार्टमेंट के एक अफसर ने कहा क्या वजह है आपके ये इंचार्ज लेक्चरर्स, आपके ये हेडमास्टर्स 6 महीने के बाद हर साल रिटायर होने के बाद भी हमारे दफ्तर में आते हैं सर्टिफिकेट लेने के लिए? क्या उनका कोई पूछने वाला सेक्रेटरीट में नहीं है? क्या उनके ये जेन्युइन मामला है उसको कोई सुनता नहीं है? आप उनके पास क्यों नहीं जाते हैं? अब ये मेरे पास आए, मैं आपकी वसादत से रियासती सरकार तक, गवर्नर इंतजामिया तक ये बात पहुंचाना चाहता हूं कि जितने भी पेंडिंग अनरेगुलराइज्ड लेक्चरर्स हैं जिनकी रेगुलराइजेशन नहीं हुए, जितने भी 30 स्ट्रीम्स हैं या 36 स्ट्रीम्स में 50% हुआ है, और उनको फौरी तौर रेगुलराइज किया जाए और 15 अगस्त से पहले डीपीसी का इनेकाद किया जाए। अगर और दूसरी बात यह है जो डिपार्टमेंटल 50% कोटा है ये सारे अनरेगुलराइज्ड है, जो सरकार की तरफ से जो पीएससी का 50% है उनको उन्होंने कंप्लीट किया उसी वक्त रेगुलर हो जाते हैं। और ये एक अलमिया है, अगर सरकार किसी को प्रमोशन देती है प्रमोशन ऑर्डर के साथ साथ उसको कंफर्म भी किया जाना चाहिए। ये कौन सा मुसीबत है ये हेडमास्टर, ये लेक्चरर जब इनका रिजल्ट डाउन होता है कहीं भी किसी भी वजह से, सरकारी लेकिन की वजह से, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी से, स्टाफ न होने की वजह की कमी से, लेकिन उनकी इंक्रीमेंट बंद होती है। जब ये रिटायर होते हैं तो रिटायर होने के वक्त उनको जो पेंशन बनता है वो मास्टर ग्रेड का बनता है। सजा तो उनको ओहदे का मिलता है, लेकिन जो अगर बेनिफिट होता है बेनिफिट नहीं मिलता है। मैं आपके माध्यम से सरकार तक यह बात पहुंचाना चाहता हूं, बिलखुसूस गवर्नर इंतजामिया तक, वर्दी चीफ सेक्रेटरी साहब तक, प्रिंसिपल सेक्रेटरी एजुकेशन आलोक कुमार जी के सामने भी यह बात रखना चाहता हूं, क्योंकि आलोक कुमार जी ने इससे पहले भी मेरे एक इशू मैंने उसके पास ले गया था, वो हेडमास्टर्स का, जाडियोज का, उसमें से उन्होंने तकरीबन 4,500 हेडमास्टर जाडियोज को रेगुलर किया है। लेकिन अब भी डिपार्टमेंट में जितने भी लोग नीचे काम कर रहे हैं पता नहीं वो किस तरीके से उस मसले को पेश कर रहे हैं। अब भी 1100 वो इंचार्ज हेडमास्टर्स, इंचार्ज जाडियोज, उनको उनकी रेगुलराइजेशन नहीं होती है। और लेम एक्सक्यूज यह है
کہ جب وہ کہتے ہیں سرکاری دفتر پر سیکریٹریٹ میں ان کو ہمارے HRM سیل والے ہمارے آفیسرز یہ کہتے ہیں کہ جب آپ نے ہم کو پروموٹ کیا ہے زیڈ ماسٹر ZDO پوسٹ نہیں تھا. اگر پروموٹ کیا گیا تو کس کے اگینسٹ کیا گیا؟ اگر وہ کام کرتا ہے کس کرسی پہ بیٹھتا ہے؟ اگر وہ لاکھوں روپے ڈسبرس کرتا ہے تو کس وجہ سے کرتا ہے؟ اگر وہ اس وقت وہ ریگولر اس وقت تو کام کرنے کی اس کو اجازت ہے، لیکن جب بینیفٹ اس کو کام کرنا ہوتا ہے اس کو نہیں دیتے. وہی کمپلیٹلی وہی ریپیٹڈلی ریپیٹ کیا جاتا ہے ہمارے ان انچارج لیکچررز کے ساتھ، چاہے کوئی بھی سٹریم ہو، میتھ ہو، اسٹیٹسٹکس ہو، پولیٹیکل سائنس ہو، اردو ہو، ایجوکیشن ہو، اکنامکس ہو، انوائرمنٹ سائنس ہو، کیمسٹری ہو، کشمیری ہو، عربی ہو، پرشین ہو، سائیکالوجی ہو، کوئی بھی سبجیکٹ ہو، ان کے یہ لیکچرر اب اس میں سے ہاف آف دا لیکچررز دے آر ریٹائریز ناؤ. اور ریٹائر ہونے کے بعد بہت سارے سوشل ایشوز بھی ہوتے ہیں. ریٹائر ہونے کے بعد ان کو بار بار سیکریٹریٹ کا طواف کرنا پڑتا ہے. وہ ہونا تو یہ چاہیے تھا. یہ اب سینئر سٹیزنز ہیں، یہ پینشنرز ہیں، ان کے لیے کاؤنٹر الگ ہونا چاہیے. ان کو دفتر پر طواف کرنے کے لیے نہیں جانا چاہیے. اب سینئر سٹیزن ہونے کے ناطے، پینشنر ہونے کے ناطے ان کے ساتھ بھی ناانصافی ہے، جو ڈپارٹمنٹ میں لائیو اس وقت کام کرتے ہیں. اور سرکار ایک طرف ان کو ڈیوٹی تو آپ دیکھتے ہیں، اب آج ڈیوٹی تو ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. ڈیوٹی اچھی ڈیوٹی ہمارے لوگ دیتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں. لیکن ڈیوٹی کے ساتھ کتنے بھی ایکٹیویٹیز، کتنے بھی ڈاکیومنٹیشن ان لیکچررز کو آپ نے ہائر سیکنڈری میں کام کا 100% وہ اس میں کامیاب ہیں. لیکن جب وہ ریگولرائزیشن کی بات کرتے ہیں تب کہتے ہیں لا ویجیلنس کلیئرنس، لا وہ فلانی سرٹیفکیٹ، لا وہ دوسری سرٹیفکیٹ، لا ڈپارٹمنٹ سے. اور کچھ ایک ایسا معاملہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو کاغذات ڈپارٹمنٹ سے خود مانگنے چاہے، جو ڈائریکٹریٹ کو ڈاکیومنٹ بنانے چاہیے تھے، جو ڈائریکٹریٹ کو سبمٹ کرنا چاہیے تھا ڈاکیومنٹ، جو CO آفس کو سبمٹ کرنا چاہیے تھا ڈاکیومنٹ، آج وہ آپ اس لیکچرر سے مانگ رہے ہیں جس کو 10 منٹ کی بھی ڈیوٹی سے وہ غیر حاضر نہیں رکھ سکتا. آج آپ اس لیکچرر سے مانگ رہے ہیں جو بیمار ہے، ریٹائر ہے، جس کے بچوں کی پریشانی ہے. آپ ہمارا کام کرو. اگر وہ تنخواہ لیتے ہیں تو یہ کیوں کام کرتے ہیں؟ ہم سرکار سے کہنا چاہتے ہیں، ہم وائٹ پیپر اس میں نکالیں گے. اگر سرکار نے فوری طور ان ان ریگولرائزڈ لیکچررز کو، ہیڈ ماسٹرز کو ریگولر نہیں کیا گیا، یہ ہزاروں کی تعداد میں ہے. 2500 سے زیادہ ہمارے لیکچررز ہیں 36 سبجیکٹس میں. 1100 ہمارے ڈراپیز ہیڈ ماسٹر ہیں. یہ 4-5 ہزار کا فوج ہے. اور ان کے ساتھ ہماری پینشنر سب جڑیں گے، لاکھوں پینشنر ان کے ساتھ ہیں، سول سوسائٹی کے ہزاروں رضاکار ان کے ساتھ ہیں. کہیں ایسا نہ ہو اگر سرکار نے پھر لیتولاد سے کام لیا، جموں کشمیر سول سوسائٹی فورم، پینشنرز ایسوسیشن، سینئر سٹیزنز اور ریٹائری جو بھی لیکچرر ہیں، جو اس درد کے شکار ہیں، ہم سب پورا من تو وہ سڑک پہ بیٹھ کے اپنی داستان پوری قوم کے ساتھ، پوری عوام کے سامنے رکھیں گے.